नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल नासिर अज़ीम खान एडवोकेट हाज़िर खिदमत। मेरे साथ मौजूद है मुनीर मेमन साहब, एंकर पर्सन है वीनस टीवी के साथ, तज्ज़ियाकार भी हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पे आपको मुख्तलिफ स्क्रीन्स पे नज़र भी आते हैं। प्रोग्राम को होस्ट करते हैं और प्राइम टाइम का प्रोग्राम होस्ट करते हैं। मैं आज बात करेंगे मुख्तलिफ टॉपिक्स पे। जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस के हवाले से आज प्रोसीडिंग हुई, इसके साथ साथ इमरान रियाज खान के हवाले से खबर आई। लाहौर हाई कोर्ट में आज उनकी प्रोसीडिंग चल रही थी, साथ साथ जेल मुंतकली केस भी इमरान खान साहब की आज हियरिंग हुई, उसके हवाले से भी बहुत सारी अपडेट्स हैं। और वज़ीर आला, साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही से आज सहाफ़ी ने क्या सवाल किया और उनका क्या जवाब था, उसके हवाले से भी बात करेंगे। इसके साथ साथ मैं आपके सामने कुछ और खबरें भी रखना चाहूँगा, खासतौर पे साइफर के हवाले से। साइफर मामला, अटक जेल में क्या कुछ हो रहा है, इमरान खान को किन मुश्किलात का सामना है, क्या आज उनके वकील ने अदालत हुज़ूर में बात की, इस हवाले से तमाम टॉपिक्स पर। खासतौर पे सबसे मेजर मसला पाकिस्तान का मईशत का है और इकॉनमी जो दिन ब दिन बैठ रही है। आज एक सहाफ़ी का ट्वीट देखने को भी मिला जिसने कहा कि ट्विटर पर ही सिर्फ और सिर्फ मईशत ऊपर जा रही है और ट्विटर पर ही खजाना बेहतर हो रहा है, बाकी हालात नहीं रहे। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए मुनीर मेमन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, एंकर पर्सन भी हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट। मुनीर भाई, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। क्या कहना चाहेंगे? खास तौर पे सबसे पहला सवाल ले लें, मुल्क का सबसे अहम मसला इस वक्त मईशत है, इकॉनमी की बात की जा रही है। आप अगर गौर करें तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है, हालात बहुत बिगड़ गए हैं, सिर्फ वक्त गुजारा जा रहा है हर इंडिविजुअल की तरफ से भी और शायद केयर टेकर सेटअप की जानिब से भी। मईशत के हवाले से क्या कहना चाहेंगे, क्या राय रखते हैं और क्या तज़िया पेश करेंगे? नासिर, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम आपको भी और आपके तमाम तर जो व्यूअर्स हैं उनको भी मेरी तरफ से भरपूर सलाम। ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि पाकिस्तान का जो दौरे हाजिर का जो सबसे बड़ा मसला है वो है मईशत। और अगर हम मईशत की बात करें तो ये मसला आज का नहीं है, ये 75 साल से जब से हम आज़ाद हुए तब से हमारे लिए कंसर्न था। जब हम आज़ाद हुए महदूद वसाइल थे हमारे पास, और उस वक्त भी जो पॉपुलेशन थी उसके लिए हम इतने वसाइल नहीं रखते थे। उसके बाद हमारे मामला कुछ बेहतर हुए और हमारी पॉलिसीज कुछ बेहतर थी, कुछ कौम में जोशो खरोश भी था, तो उसने कहीं ना कहीं कौम को एक ऐसे मुकाम पे पहुंचाया जब दुनिया आपकी मिसाल दिया करती थी। लेकिन अगर आप बात करें कि 1999 या 90 की दिहाई से जो बिगाड़ शुरू हुआ, आपकी मुल्क में करप्शन शुरू हुई, उस करप्शन ने आपके इदारों को खोखला कर दिया, उस करप्शन ने आपकी सोच को खत्म कर दिया। और आपकी अगर कोई सरकारी मुलाजिम बैठा हो या किसी प्राइवेट इदारे का कोई मुलाजिम बैठा हो तो उसके जहन में महज एक चीज चलती दिखाई देती थी, वो है करप्शन कैसे हो जाए। और वही हमने देखा कि उसके असरात अब काफी वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे हैं और इस हवाले से मुख्तलिफ खबरें भी गर्दिश करती दिखाई दे रही हैं कि करप्शन के बाइस पाकिस्तान इस वक्त काफी ज्यादा माली और माशी तौर पे पीछे रह गया। यहाँ पे एक और बड़ा कंसर्निंग फैक्टर है, क्योंकि मैं कराची की मेमन कम्युनिटी से आता हूँ और हमारे यहाँ बिजनेस तिजारत काफी ज्यादा हमारे ब्लड में है, तो मैं मामला को बड़े करीब से देख रहा हूँ। तो मुझे ये नजर आ रहा है कि पॉलिसी मेकिंग है ना, इसमें बहुत बड़ा फुकदान रहा। तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई, वहां पे उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया रोशन डिजिटल का। वो रोशन डिजिटल का इनिशिएटिव इतना जबरदस्त रहा जिसने पाकिस्तान की मिशत को टर्न अराउंड कर दिया। इसके हवाले से तमाम तर लोग अपनी मुस्बत राय रखते हैं। टेक्सटाइल सेक्टर को हमने इंसेंटिवाइज किया, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को इंसेंटिवाइज किया, और आपको याद हो कि उस दौर में जो आपकी मैशत थी वो कुछ बेहतर हुई, पर कोविड आया। लेकिन वहां भी मसला क्या आया कि खान साहब की पॉलिसीज और उनके इर्द गिर्द के जो लोगों की पॉलिसीज थी वो बड़ी फर्क थी। पंजाब में बुजदार साहब की जो हुकूमत थी उसने क्या झंडे गाड़े वो आपको और मुझे बखूबी पता है। बाकी सूबों में क्या कुछ होता रहा, परवेज खटक साहब का क्या मामला रहा, केपीके में जो बीआरटी सूबा बना उसमें क्या कुछ हुआ वो आपको और मुझे पता है। फिर ये हुकूमत चली जाती है, इस हुकूमत ने क्या कुछ किया क्या कुछ नहीं किया, वो बात अपनी जगह पे रहती है। 16 माह की एक हुकूमत आती है जो 12 जमाती हुकूमत होती है। और आज एक बड़ा अफसोसनाक ये स्कैंडल सामने आया, बीइंग अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस मीडिया इंडस्ट्री और मेन स्ट्रीम मीडिया। मेरे लिए बड़े अफसोस की बात है कि 10 अरब रुपए की इश्तिहारात का ये इस वक्त मामला सामने आया, जो कि हर पाकिस्तानी सवाल पूछ रहा है कि आखिर इस 16 माह में ऐसी कौन सी तरक्की हुई थी, ऐसा क्या काम हुआ था कि आपने 10 अरब रुपए पाकिस्तानी कौम का इश्तिहारात की नजर कर दिया। बिलखुसूस उसमें सिंध गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट
اتنی بڑی تعداد ہے اس کی، اور اگر یہ میرٹ پہ دیا گیا ہے تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ میرٹ پہ نہیں دیا گیا اور اگر اس کی انکوائری ہوگی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں شور ہوں اس بات پہ کہ اس میں میرٹ کو بے دریغ طریقے سے کمپرومائز کیا۔ اب یہ جو اشتہارات دیے گئے ہیں، اس 16 ماہ کی حکومت نے اتنا کچھ کر دیا، تو آپ کو نہیں اس بات کی توقع کرنی چاہیے کہ آپ کی ملک کی معیشت بہتر ہوگی۔ آج بھی میں سن رہا تھا کہ فائلر نان فائلر کی بحث چھڑی ہوئی ہے، بلکہ 2 دن سے جب پاکستان کے موجودہ آرمی چیف نے بات کہی کہ فائلر نان فائلر والی بات کی اور بزنس کمیٹی سے جب ملاقات کی، لوگ ایک سوال پوچھ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن کیا جو ہم ٹیکس دیں گے وہ صرف ہم ہی سے لیا جائے گا؟ آپ کا ملک کا جو ٹیکس کا نظام بہت آسان ہو سکتا ہے، آپ نادرا ویریفیکیشن سسٹم کر دیں، آپ کو ٹیکس فائلر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کا نیشنل آئیڈینٹی کارڈ، آپ اس نمبر کا استعمال کریں اور سارا پاکستان آپ کا ٹیکس فائلر آ جائے گا، آپ کو سب کی ٹیکس کی ڈیٹیل سامنے آ جائیں گی۔ پھر اب کچھ آپ نے بھی دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ اطلاعات گردش کر رہی ہیں، اور یہ اطلاعات کتنی حد تک درست ہیں اور کتنی حد تک یہ خبر بنائی گئی ہے کہ سندھ میں کچھ کریک ڈاؤن ہوا ہے، کچھ لوگوں کے گھروں سے اربوں روپے ملے ہیں، اور اگر ایک خبر سچ بھی ہے تو مجھے اس میں کوئی بڑی بات نہیں، کوئی شبہ نہیں، ہو سکتا ہے ماضی میں ایسے بہت سے ایسے معاملات ہوئے ہیں، ایک بار اگر یہ خبر درست ہو بھی گئی تو پھر مسئلہ نہیں۔ اس حوالے سے آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہوں گا، میرے گزشتہ پروگرام میں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کے ایک رہنما میرے ساتھ موجود تھے، میں نے سوال ان سے کیا، میں نے انہیں کہا کہ 1 ارب روپے آپ کی خاتون رہنما کے گھر سے برآمدگی کی اطلاع آ رہی ہے اور یہ خبر چل رہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیک ہے۔ ایک اور پیپلز پارٹی کے رہنما ہے، سینئر رہنما ہے، ان سے میری ٹیلی فونک گفتگو ہوئی تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ فیک ہے۔ تو یہ ساری جو باتیں کلیم کی جا رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے یہ فیک ہے، مگر میرے ذرائع کے مطابق جو مجھے انفارمیشن آئی کہ واقعی میں برآمدگی ہوئی ہے اور یہ آگے معاملات چلنے ہیں اور یہ بیلنس کر کے چلنا ہے، جو وہ کہا کرتے تھے نا پلے فیلڈ، مجھے لگتا ہے کہ یہ بیلنس ہونا سٹارٹ ہو گئی ہے چیزیں، کیونکہ الیکشن تو نہیں ہو رہے اور آپ کراچی میں بیٹھے ہیں، آپ کو بھی پتا ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما باہر جا کر بیٹھے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ کراچی میں بیٹھا ہوں لیکن پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نہیں بیٹھی ہوئی، یہ ایک بڑا سوال ہے، اور ایسے ماحول میں جب نگراں گورنمنٹ ہو، آپ کو جلسے جلوس دیکھنے کو ملتے ہیں، آپ کو الیکشن کیمپین نظر آتی ہے، آپ کو اس وقت ساری کی ساری آپ کی پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ شہروں میں گلی کوچوں میں نظر آتی ہے، لیکن میرے خیال سے یہ فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری ہو رہا ہے کہ آپ کی کمپلیٹ پولیٹیکل ایلیٹ اس وقت ملک کے باہر ہے اور نگراں حکومت کے دوران باہر ہے۔ ایک طرف وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ الیکشن کراؤ، اور دوسری طرف ان کے مطالبے میں کوئی ایسا رنگی نظر نہیں آتا، کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی۔ میں کراچی کی بات کروں، میں سندھ کی بات کروں، میں گزشتہ دنوں پنجاب میں تھا، وہاں کی اگر میں بات کروں، اسلام آباد کی بات کروں، کچھ بھی نہیں ہو رہا پولیٹیکلی، اس وقت کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ غالباً ابھی تحریک انصاف نے کوئی جلسے وغیرہ کی کال وغیرہ دی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس میں بھی کوئی اتنا کوئی دم خم نظر آئے گا۔ لیکن سوال یہ ہے ناصر، اگر یہ بات جھوٹ ہے، اب یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، اس کا تعین کون کرے گا؟ میں ایک صاحب کے پاس بیٹھا تھا، انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ بات کہی، بولا منیر بھائی اگر یہ پیسہ کرپشن کا ہے تو یہ پیسہ کبھی رپورٹ نہیں ہوگا، اور جن رہنماؤں کے گھروں سے یہ نکلا ہے ان کو وہ بھی رپورٹ نہیں کریں گے، اور جنہوں نے اس کی ریکوری کی ہے وہ بھی رپورٹ نہیں کریں گے۔ میں نے کہا یہ کیا بات کہی؟ بولا یہ اتنی مزے کی بات ہے کہ اگر کرپشن کے پیسے کی ریکوری نیب اگر اس طرح سے کرتی ہے تو وہ نہ جس کے گھر پہ ریڈ ہوتی ہے وہ تو کبھی نہیں چاہے گا کہ رپورٹ ہو، کیونکہ اگر رپورٹ کرے گا تو وہ کیا کہے گا کہ میرے گھر سے 100 کروڑ روپے یا 500 یا 700 کروڑ روپے ملے، اتنے ڈالر ملے، اتنا زیور ملا ہے، تو وہ یہ بات کہہ نہیں سکتا۔ دوسری جانب جو ادارے جو یہ ساری کارروائی کر رہے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ اچھی بات ہے، یہ رپورٹ نہیں کریں گے ہمارے لیے اچھا ہے، کیونکہ جب تک یہ معاملہ رپورٹ نہیں ہوگا، اب اس ریکوری کا کتنا پیسہ خزانے میں جائے گا، کیا یہ خزانے میں جائے گا، کیا اس کا کوئی اور استعمال ہوگا، تو پھر ایک نیا یہ پنڈورا باکس کھل جاتا ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی اس حوالے سے تشویش کا اظہار کر چکی ہے، پیپلز پارٹی کی صفوں میں یہ تشویش پائی جا رہی ہے، اور مزے کی بات بتاؤ ناصر، اس وقت ان کی جو ٹیئر 1 لیڈرشپ ہے وہ منظر عام سے بالکل غائب ہے، تو یہ کہیں نہ کہیں یہ بتا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ آل از ناٹ ویل، اور صرف پیپلز پارٹی نہیں،
लोगों को बड़ा इबाम है कि नून लीग का भी गेम सेट है। नून लीग का भी कोई गेम वेम सेट नहीं है। अगर नून लीग का गेम इतना ही सेट होता तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आपको इस वक्त पाकिस्तान में नजर आते, इस्लामाबाद या लाहौर में नजर आते। तो नून लीग को भी पता है कि ये जो बज़ाहिर नजर आ रहा है कि ये तासुर दिया गया है कि नून लीग का गेम सेट है, वो बिल्कुल गलत है। और अगर मैं गलत नहीं हूं, आप कोर्ट प्रोसीडिंग्स को बेहतर अंदाज में जानते हैं। गुज़श्ता दिनों आपको पता है ये जो केस का फैसला, ये नैब के हवाले जो तरमीम बिल है उसका फैसला महफूज हुआ, उसमें जब अदालती कार्रवाई में पूछा गया कि इसके बड़े बेनिफिशरीज कौन कौन है, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब का नाम था, उसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब का भी नाम था, उसमें नून लीग की सीनियर क़यादत का भी नाम था, पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत का भी नाम था। उसमें गालिबन तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा नाम मुझे नजर नहीं आया, कोई बड़ा नाम अगर ऐसा हो। बट ये जो नाम आए हैं सुप्रीम कोर्ट में, और क्योंकि ये इसका फैसला महफूज हो गया, तो ये दोनों के लिए बड़ी डाइसी सिचुएशन है। और ये क्यों हो रहा है? अब सवाल ये है कि नासिर वो क्यों हो रहा है, दोनों को। अच्छा मुनीर भाई, आप क्या समझते हैं, एक सवाल साथ ले लें, आप क्या समझते हैं कि इलेक्शंस आपको होते हुए नजर आ रहे हैं? अक्सर आप प्रोग्राम होस्ट करते हुए नजर आते हैं, लोगों से तज्जिया ले रहे होते हैं। मैं चाहता हूं आपकी जुबानी हम सुने कि क्या इलेक्शंस होंगे, आप क्या कहते हैं? नासिर, बाय इलेक्शंस, ये इलेक्शंस की जो बात हो रही है ना, इलेक्शंस तो फिलहाल नहीं हो रहा। 2023 आप बात कह रहे हैं, एन मुमकिन है 2024 में भी इलेक्शंस ना हो, और मैं उसकी बड़ी कॉन्क्रीट रीजन बता रहा हूं। इलेक्शन से पहले आपको कुछ चीजें हैं जो आपको नजर आ रही होती हैं कि इलेक्शन से पहले ये चीजें होती हैं, फिर इलेक्शन हो जाता है, एक प्रोसेस है पूरा। आज आपको इलेक्शन के पहले का जो भी कुछ अमल होता है एज अ प्रोसेस, आपको कोई एक चीज में नजर आई नहीं आएगी। अब प्रोसेस क्या होता है, पहले ऑपोजिशन की बात कर लेते हैं, फिर गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं। मैं बल्कि गवर्नमेंट की पहले बात कर लेते हैं। आपने कभी किसी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर को इतना फ्रीक्वेंटली मीडिया पे आके इतने सारे इश्यूज को एड्रेस करते हुए देखा? कभी नहीं देखा होगा। अब अनवारुल्लाह काकड़ साहब ये क्यों कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, बात काफी हद तक अंडरस्टैंड किया जा सकता है। काफी ज्यादा इसको क्लैरिटी है कि वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि असल गेम क्या है। और मैं बता दूं, ये फॉर्मूला बड़ा आसान है। इसको पहले एक्सटेंड किया जाएगा, एक मुद्दत दी जाएगी, फिर वहां से महीना दो महीना, कभी कोई बात कभी कोई बात। और अभी जो आपने हालिया आर्मी चीफ की जानिब से जो रोड मैप दिया गया है, वहां पे कुछ इस तरह की बातें भी निकल के आई हैं कि जो पॉलिटिकल जो तीन बड़ी जमातें हैं वो मुकम्मल फेलियर की तरफ नजर आई है। उनका पाकिस्तान की मैशत के लिए, पाकिस्तान के मामला के लिए कोई ज्यादा अहम किरदार भी नहीं था। अब ये बात अगर इस तरह की निकल के आ रही है तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग सिग्नल है कि इलेक्शंस गवर्नमेंट के एंड से नहीं होने जा रहे। चले अब अपोजिशन के एंड से देख लेते हैं। ऑपोजिशन आपको इस वक्त अपेरेंटली किसी फोरम पे ये बात कहती हुई नजर आ रही है कि उनको इलेक्शंस चाहिए। नून लीग नहीं चाहती। नून लीग उस वक्त तक इलेक्शंस नहीं चाहती जब तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वापस ना आ जाए। अगर नून लीग के आप किसी भी शख्स से बात करें ऑफ द रिकॉर्ड, उनसे पूछें कि यार आपको मियां साहब की वतन वापसी इंश्योर कर देते हैं और सारे मामला क्लियर हो जाएंगे, लेकिन आपको 2 साल मजीद इंतजार करना पड़ेगा। नून लीग का जो वोटर है या नून लीग का जो कैंडिडेट, स्पेशली कैंडिडेट, वो फौरी तौर पर राजी हो जाएगा। उसे ये पता है कि अगर मियां साहब इस वक्त नहीं आते तो नून लीग के पास अवाम को बेचने के लिए कोई मंजर नहीं है। शायद मियां साहब आ जाएं, वो एक भरम सा है कि वो आएगा, वो कुछ करके दिखाएगा, वो बाजी पलट देगा, वो एक ऑरा है शायद मियां साहब का। वो चल गया तो चांद तक, वरना वो फिर वो अडियाला जेल तक मामला चला जाएगा, या अटक जेल तक भी अब जा सकता है। तो ये नून लीग इसको कैश करेगी, नून लीग इसको वेलकम करेगी कि भले 2 साल इलेक्शन ना हो, अंटिल अनलेस मियां साहब की क्लियरेंस से बात मशरूत है। पीपल्स पार्टी की तरफ अगर बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आना चाहूंगा, आपके कोलीग की बात करना चाहूंगा, सहाफी की बात करना चाहूंगा जो कोई नहीं करता। मैं समझता हूं कि बात तो करनी ही चाहिए। और इमरान रियाज खान की आज लाहौर हाई कोर्ट में हियरिंग हुई। इमरान रियाज खान की हियरिंग में क्या कुछ हुआ, और साथ साथ मैं आपके सामने एक और बात रखना चाहूंगा कि जब हियरिंग हो रही थी तो हियरिंग स्टार्ट होने से पहले इमरान रियाज के वालिद को कॉल आई, और कॉल में क्या कहा गया वो भी बातें आपके सामने रखना चाहूंगा कि
इमरान रियाज खान के वालिद को समाअत स्टार्ट होने से पहले कॉल आई और कहा कि आप घर जाएं, आपका बेटा 10 दिन के अंदर घर पहुंच जाएगा। ये एक अननोन नंबर से उनको कॉल मौसूल हुई। और सेकंड बात मैं करता चलूं कि इमरान रियाज खान के हवाले से आईजी पंजाब ने बयान दिया कि हमें 14 रोज दे दिए जाएं, इमरान रियाज खान जो है ना वो आपको मिल जाएंगे। तो अदालत ने कहा कि अगर वालिद साहब इत्तेफाक करते हैं तो तारीख 14 रोजा दे देते हैं, फिर 13 सितंबर तक समाअत मुलतवी होगी। इमरान रियाज खान के हवाले से वालिद मीडिया से गुफ्तगू करते भी खुश भी नजर आ रहे थे और पुरसुकून भी नजर आ रहे थे। शायद उन्हें ये लगा हो कि शायद उनका बेटा वापस आने लगा है। क्या कहना चाहेंगे अपने कोलीग के बारे में? मैं एक सवाल और रखना चाहूंगा, हम वकला का कोई मसाइल हो तो तमाम पाकिस्तान के वकला इकट्ठे होते हैं। मैं बाय प्रोफेशनल लॉयर, मैंने सहाफियों में एक चीज देखी कि अब वो ये कहने लगे हैं कि इमरान रियाज तो यूट्यूबर है, लेकिन मैंने एज व्यूअर देखा उनको मुख्तलिफ स्क्रीन्स पे, उस बंदे का बड़ा लंबा कैरियर है, रिपोर्टर से लेकर एंकर तक की सफर है। क्या कहना चाहेंगे अपनी बरादरी को? और साथ साथ ये जो यूट्यूबर का ताना और ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया, क्या मामला क्या है और ये वजह क्या है, ये जो दरमियान में खला पैदा होता है? और साथ साथ सहाफी के साथ प्रॉपर खड़ा हुआ नजर क्यों नहीं आता? जब 10 अरब के इश्तिहारात हुकूमत बांटती है तो फिर सहाफी के साथ नहीं खड़ा हो सकता। मेरे ख्याल से सवाल का जवाब इतना रख लें, मजीद डिटेल मेरे ख्याल से जब इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आ जाएगी ना तो फिर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन बात जो आपने कही ना इमरान रियाज खान, एक नाम और जोड़ लेते हैं इसमें, आपकी इजाजत के बगैर जोड़ लेता हूं। अरशद शरीफ शहीद। अरशद शरीफ की कहानी भी कोई ज्यादा मुख्तलिफ तो नहीं है अगर एज ऑफ नाउ देखा जाए, क्योंकि इमरान रियाज के बारे में आज बहुत बड़ी आवाम ये समझती है कि शायद वो इस दुनिया में नहीं रहे, और मैं नहीं चाहूंगा अल्लाह ना करे कि खबर सच हो, क्योंकि बीच में आपको याद होगा कि इस तरह के इतलात आई कि गालिबन वो कोमा में चले गए हैं। फिर ये रूमर्स भी चले कि पाकिस्तान की किसी बॉर्डर एरिया के करीब, मैं वो अल्फाज नहीं दोहरा सकता, लेकिन ये सारे रूमर्स चले। मैं तो आज उस बाप की कैफियत को देख के बड़ा परेशान था। मैं जब खबर आई, नासिर आप यकीन करें, मैं एक लम्हे के लिए तसव्वुर कर रहा था कि 40, 45, 50 दिन, 100 दिन अगर मैं घर पे ना होता और मैं अपनी मकबूलियत के मेराज पे होता ना होता जो भी है, लेकिन जब वो 100 दिन मैं घर पे ना होता नासिर, तो आप तसव्वुर करें मेरे वालिद के ऊपर क्या गुजरती, मेरी बेगम पे क्या गुजरती, मेरी वालदा पे क्या गुजरती, मेरे भाई बहनों पे क्या गुजरती। ये एक बड़ा सवाल है पाकिस्तान के सेटअप के लिए। आपको इमरान रियाज नहीं पसंद है, एक्सपोज कर दो। आपके पास इदारे हैं, आपके पास टेक्नोलॉजी है, आपके पास सारे वसाइल हैं। आप साबित कर दो कि इमरान रियाज झूठा है, इमरान रियाज पार्टी है। और नासिर, आज आपको ये बात मैं अगर आपके नाजरीन से पूछूं, अगर आप प्रो पीटीआई हैं तो आपको कौन सा चैनल देखना है आपको नहीं पता। अगर आप प्रो पीएमएलएन हैं तो आपको कौन सा चैनल देखना है आपको नहीं पता। तो क्या ये सारे सहाफियों के ऊपर बात आएगी कि वो सहाफी की ये लाइन है और उस सहाफी की ये लाइन है? मैं इमरान रियाज के ऐसे सैकड़ों इंटरव्यूज और ऐसे सैकड़ों मकालमे आपको दिखा सकता हूं जिसमें उसने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर कड़ी तनकीद की है, नंगी तनकीद की है। हो सकता है उसका बायसनेस हो सकता है उसका एक टिल्ट हो सकता है। मैं कहता हूं रिश्वतखोर है, मैं ये कह देता हूं उसकी रिश्वत साबित कर दो ना यार। मैं कहता हूं उसने अपना ईमान बेचा, उसने अपना कलम बेचा, साबित करो। आपके पास वसाइल हैं, ये अदालतें, पे बंद कर दो इन अदालतों को, इन इदारों को ताला लगा दो। लेकिन अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप किसी को इस तरह से तो ना। और अगर उसमें आपके आईजी साहब आके ये बयान देते हैं तो आईजी साहब, मैं तो आपसे गुजारिश करूंगा कि आप सीनियर ओहदे पे हैं। अगर आप अपनी ड्यूटी किसी वजह से नहीं कर पा रहे तो अपनी ड्यूटी से आप खुदा हाफिज करें, क्योंकि ये तुरफा तमाशा नहीं चल सकता। आज कमरा अदालत में बैठ के अगर उसके बाप को मैं एक अननोन नंबर से, एक ऐसे नंबर से जिसकी कोई शनाख्त नहीं थी, जब वो फोन आया होगा, मैं कहता हूं प्रैंक कॉल हो,
کوئی جھوٹی کال ہو, میں نے آپ نے جھوٹی کال کر دی اور اس کے باپ کو یہ دلاسا دلا دیا کہ 10 دن میں تمہارا بیٹا آ جائے گا. آپ سوچیں کہ 9 دن تک اس کی ماں اس کا باپ کس نگاہ سے دروازے کے اوپر نظر ٹکائے بیٹھے ہوں گے. اور جیسے ہی 10ویں دن کی سوئی پوری ہوگی نا, تو اس کے باپ کے ساتھ جو کچھ ہوگا, اس کی ماں کے ساتھ جو کچھ ہوگا, آپ کا گلا تو عمران ریاض سے تھا نا, آپ کا گلا تو ارشد شریف سے تھا نا. آپ یہ تو دیکھو کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے, آپ یہ تو دیکھو کہ پیچھے والوں کا کیا ہو رہا ہے. آپ پوری قوم کو ایک ایسی کیفیت میں ڈال رہے ہو جو ایک نا امیدی کی کیفیت ہے. آج ناصر کو نہیں پتا کہ وہ اس وقت لائیو سٹریم میں بیٹھا ہوا ہے, یہ لائیو سٹریم اس کی زندگی کی آخری لائیو سٹریم ہو, خدا نہ کرے ایسا ہو. آج منیر کو نہیں پتا کہ منیر کی زندگی کی آخری لائیو سٹریم ہو. اگر آج مجھے کوئی اٹھا کے لے گیا تو پھر کون سوال کرے گا؟ یہ ناصر, یہ ہمارے سسٹم کے اوپر سوال ہے. آج ہماری عدالتوں کا جو مذاق اڑایا جا رہا ہے, آپ بہتر سمجھتے ہو. آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں حالیہ جو کاروائیاں ہیں, پرویز الہی صاحب کا جو معاملہ ہے, اس کو بھی آپ نے دیکھا ہے کیا ہو رہا ہے. 100 اختلافات, NLC اسکینڈل نہ میں بولا ہوں نہ آپ بولیں, ٹھیک ہے. پنجاب میں جو کچھ ہوا وہ میں بولا ہوں نہ آپ بولیں, لیکن جو کچھ آج پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے وہ صحیح ہو رہا ہے, یہ بھی کوئی بتا دیں. میں منیر صاحب آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا. آپ نے پرویز الہی کی بات کی, میں نے پرویز الہی کی طرف ہی آنا تھا, ٹاپک اسی طرف جا رہا تھا. میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ آج جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں چودھری پرویز الہی کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا. تفتیش کے لیے انہیں 2 روز کے لیے پولیس کے آج پھر حوالے کر دیا گیا. اور آپ کو معلوم ہے کہ کل بھی ان کی 2 پروسیڈنگز مختلف صوبوں میں اور مختلف کورٹس میں چل رہی تھیں. دوبارہ کل انہیں گرفتاری ہوئی تھی, وہ لطیف کھوسا صاحب کی موجودگی میں ہوئی تھی, ان کی گاڑی میں جب وہ موجود تھے. تو وہ بھی جس انداز سے ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا کہ ایک سینئر لائر کو جس طریقے سے اتارا گیا. اور ایک ورڈز میں نے ایک سنا جس میں وہ کہا گیا کہ تو بڑا بولدا ہے, تو وہ کھوسا صاحب کو کہہ کے تو وہ کیمرے سے پھر آگے نکل جاتے ہیں. پرویز الہی کو ریسٹ کر لیا جاتا ہے. یہ جو پرویز الہی کے ساتھ ہو رہا ہے سارا کا سارا معاملہ, یہ ایک تو آپ کیسے دیکھتے ہیں. دوسرا, ایک صحافی نے سوال کیا پرویز الہی سے کہ پریس کانفرنس کرنے کا ارادہ تو نہیں, تو پرویز الہی کا جواب تھا بالکل نہیں. تو یہ آج جو کچھ ہو رہا ہے پرویز الہی کے ساتھ تقریباً 1.5 ماہ کا عرصہ, ایک تھیوری اور بھی کام کر رہی ہے. سوال لیجئے گا, تھیوری یہ کام کر رہی ہے کہ پرویز الہی کو فریش کیا جا رہا ہے, شاہ محمود قریشی کو فریش کیا جا رہا ہے. ان دونوں احباب کے حوالے پاکستان تحریک انصاف ان دونوں کے حوالے کرنا مقصود ہے. تو یہ پیوریفائی کیا جا رہا ہے اور یہ بتانے کے لیے کہ ہاں یہی ہیں, یہی چلائیں گے اور یہ واقعی میں قربانیاں دے رہے ہیں. کیا یہ تھیوری پرفیکٹ ہے یا واقعی میں وہ پاکستان تحریک انصاف اور PTI عمران خان کے ساتھ لائل نظر آتے ہیں؟ یہ کیا چل کیا رہا ہے پرویز الہی کے حوالے سے؟ ناصر, یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا, اس نے یہ تو ثابت کر دیا کہ پالیٹکس بڑی کوئی ظالم چیز ہے. میں یہ تصور کر لیتا ہوں کہ جب یہ حمزہ شہباز اور پرویز الہی صاحب والا معاملہ چل رہا تھا اور جب ساری معاملات پنجاب کے حوالے سے چل رہے تھے, اس وقت اگر پرویز الہی صاحب نے شاید عمران خان کا ساتھ نہ دیکھے, آصف علی زرداری صاحب یا شہباز شریف صاحب کا ساتھ دیا ہوتا, تو صورتحال بڑی مختلف ہوتی. ہو سکتا ہے آج کاف لیگ بہت مختلف پوزیشن میں ہوتی, بلکہ شاید ون آف دا اسٹرانگ پوزیشن میں ہوتی. لیکن پرویز الہی صاحب جو کہ خود کہہ رہے ہیں کہ ان کو یہ چوائس لینے کے لیے کس نے قائل کیا, سابق آرمی چیف کا وہ نام لیتے ہیں. اب اگر یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں اور اگر پرویز الہی صاحب نے یہ جو بات کہی ہے, یہ افسوسناک بات ہے, کیونکہ 2 دن پہلے جو عدالتی فیصلہ آیا اس میں یہ دیکھنے میں آیا کہ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بڑے واضح احکامات تھے, اور ان عدالتی احکامات کے بعد کسی بھی طور پہ پرویز الہی صاحب کو ایز فار ایز آئی انڈرسٹینڈ, میں کوئی قانون کا طالب علم نہیں ہوں, میں صرف اس کا فالو کرتا ہوں, میں آپ لوگ کی طرح ایک عام آدمی کی طرح اس کی پر نظر رکھتا ہوں, لیکن میرے خیال سے اس کے بعد ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا تھا. لیکن گزشتہ دونوں بار ان کو جس انداز میں گرفتار کیا, تو اس سے ایک بات تو کلیئر ہو گئی کہ محض گرفتاری مقصد نہیں ہے, تذلیل مقصد ہے.
اور آپ کو یاد ہو کہ جب سیشن عدالت سے عمران خان صاحب کو جب سیشن عدالت سے گرفتار کیا گیا تھا تو اس وقت یہ بات آئی تھی کہ گرفتاری مقصد نہیں ہے، تذلیل مقصد ہے. اس سے پہلے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، گرفتاری مقصد نہیں تھا، تذلیل مقصد تھا، اور وہی کچھ ہو رہا ہے. لیکن ذرا یہ سوچنا چاہیے ناصر کہ پرویز الہی صاحب پاکستان میں آپ ان کے حوالے سے، ان کی سیاست کے حوالے سے، ان کے معاملات کے حوالے سے آپ ہزاروں بار تنقید کریں، لیکن اگر آپ اس قوم کو، اس ملک میں عدالت، قانون، آئین کا پارٹ پڑھانا چاہتے ہیں تو اس کو پھر اس انداز میں نہیں پڑھایا جا سکتا. اور جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے، گھسیٹا جا رہا ہے، یہ آپٹکس ہے ناصر. یہ پاکستان کے پالیٹکس کے ایسے آپٹکس ہیں جو ہماری بعد والی نسلیں اس کو بتائیں گی، اور ہم شاید جب اپنی زندگی کے اس اسٹیج میں ہوں گے اور 50-60 سال کی جب ایج پہ پہنچیں گے تو پھر ہم اس نسل کو بتائیں گے کہ اس وقت کیا ہو رہا تھا. جیسے آج ہمارے بڑے ہمیں بتاتے ہیں کہ اس مارشل لاء میں کیا ہوا تھا، اس دور میں کیا ہوا تھا، اس بھٹو میں کیا ہوا تھا، اس ضیاء میں کیا ہوا تھا، تو وہ سب بتاتے نا، وہ ہم بتا رہے ہوں گے. اور یہ تصویریں اس وقت اتنی وائبرنٹ نہیں تھی، آج کیمرے کا دور، اور یہ تصویریں اتنی ہانٹ کریں گی. یہ پاکستان کو آج بھی عالمی سطح پہ ہانٹ کر رہی ہیں، تذلیل کر رہی ہیں پاکستان کی، اور آنے والے کئی سالوں تک یہ پاکستان کے اس بغیر نظام کے پاکستان کے اس پوری سسٹم کے اوپر بہت سے سوالات کھڑے کرے گی. بٹ ایز فار ایز جو ریمانڈ کی بات ہے، میرا پھر سوال وہی ہے کہ اگر 2 دن پہلے عدالت نے احکامات دیے تھے کہ پرویز الہی صاحب کو کسی اور معاملے میں گرفتار نہیں کیا جا سکتا تو پھر وہ گرفتاری کیوں ہوئی؟ ایک چیز ناصر ایڈ کرنا چاہوں گا میں عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی، اگر آپ کی اجازت ہو. ایز آف ناؤ پلیز مجھے ذرا گائیڈ کیجئے گا کہ عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہے وہ اس وقت ملزم کی حیثیت سے جیل میں موجود ہے، ان کے اوپر کاروائی ہو رہی ہے، کوئی الزام ثابت نہیں ہوا. عمران خان صاحب دراصل توشہ خانہ کے معاملے میں محض ملزم کے طور پہ اس وقت عدالت جیل میں ہے. کتنے دن ہو گئے آپ نے عمران خان صاحب کی تصویر نہیں دیکھی؟ کیوں نہیں دکھائی جا رہی؟ یہ سوال بہت بڑا ہے. مجھے آپ پلیز گائیڈ کر سکیں تو کیجئے گا کہ ایز آف نا عمران خان کا سٹیٹس کیا کوئی مجرم کا ہے یا ملزم کا ہے، اور مجرم یا ملزم دونوں صورتوں میں عمران خان صاحب کی تصویر کیوں نہیں آ رہی سامنے؟ یہ پلیز مجھے اگر آپ گائیڈ کر سکیں. اس پہ جو منیر صاحب بات کی ہے کہ جو جب جیل میں کوئی شخص ایز اے مجرم بند ہوتا ہے تو اس کی تو بالکل تصویر نہیں آ سکتی، اور ملزم کے طور پہ بھی جب جیل میں کوئی ہو تو اس کی تصویر تو آ نہیں سکتی. جیل میں کافی ساری ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، جیل مینول کا خیال رکھا جاتا ہے، اور یہ بڑے سارے مسائل ہوتے ہیں. تصویر تو ایک ملزم یا مجرم کی نہیں آ سکتی. اور جہاں تک عمران خان صاحب کی بات کرے تو ابھی تو وہ توشہ خانہ کی کہہ لیں کہ مجرم ہیں، وہ کنوکٹڈ ہیں، اور کنوکشن جب ہوئی ہو کہ کنوکشن صرف ضمانت ہوئی تھی اور جسٹ سسپینڈ ہوئی تھی، ختم نہیں ہوئی تھی. تو جب تک یہ سارا معاملہ کلیئر نہیں ہو جاتا تب تک تو وہ ایگزیکٹلی میرا پوائنٹ ہے ناصر. آپ دیکھیں کہ یہ جو چیزیں نا یہ بھام پیدا کرتی ہیں، یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے بھی ایک بڑی ضروری چیز ہے. اگر آپ عمران ریاض کو اتنے دن تک چھپا، آپ دیکھیں عمران ریاض اتنے عرصے تک سامنے نہیں آیا، کتنی افواہوں نے جنم لیا. آج آپ کے مین اسٹریم میڈیا پہ آپ کو بڑی افسوس کی بات ہے، آج ڈسکشن کا موضوع کیا ہے کہ عمران خان نے داڑھی رکھ لی ہے یا عمران خان کلین شیو ہے. لٹرلی آپ سوچیں کہ آپ کے مین اسٹریم میڈیا پہ یہ تذکرہ ہو رہا ہے، اور اس میں نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے یہ پریشان ہے کہ اگر داڑھی رکھ لی تو پھر اس کی وہ فالوئنگ جو وہ مذہبی سیکٹر ہے اس میں کہاں چلی جائے گی. اور یہ دوسری طرف یہ سوچا جا رہا ہے کہ اگر اسے داڑھی نہیں رکھی اور اگر وہ کلین شیو آ گیا تو بہت پہلے سے بہتر صورتحال میں سامنے آ جاتا ہے، تو یہ تاثر جائے گا کہ کوئی معاملہ طے ہوئے ہوئے اور ان کو بڑی خاطر تواضع کی جا رہی ہے اور وہ بڑی اسٹرانگ پوزیشن سے سامنے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کے سامنے لاسٹ سوال رکھنا چاہوں گا، پروگرام کے 5 منٹ باقی ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ اٹک جیل میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور جو آپ نے سوالات اٹھائے میں آپ کے سامنے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ عمران خان کے وکیل نے آج عدالت میں کیا کہا اور کیا کیا بات ہوئی. عمران خان کو اٹک جیل میں جہاں رکھا گیا وہاں
छत नहीं है और पानी गिरता है, मक्खियां हैं और सो नहीं सकते, इन्हें सिर्फ तकलीफ देने के लिए ऐसे हालात में रखा गया है। और उनके वकील का मजीद कहना भी ये था कि जेल में जो ए और बी क्लास होती है उसको खत्म कर दिया गया है, अब एक नया नाम दिया गया जिसे कहा जा रहा है बेटर, या कह लें कि एक नाम और दिया गया है कि आप इस तरह कह सकते हैं कि एक ऑर्डिनरी क्लास का एक नाम दे दिया गया है, एक बेटर क्लास है, एक ऑर्डिनरी क्लास है। तो जो दूसरे वकील थे सरकारी, उन्होंने कहा कि इमरान खान को एक बेटर क्लास में रखा गया, ये तो उनका कहना था। अब बात ये कि जो इमरान खान साहब की सिचुएशन बनाई जा रही है, या इमरान खान साहब के जो हालात इस वक्त क्रिएट किए गए हैं, जैसे खबरें आ रही हैं तक जेल से, तो मेरा आपसे सिर्फ ये सवाल है कि क्या तमाम साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान या जितने भी लोग सियासत में आते हैं, ये जो आज के हालात हैं, इसका मतलब है कि कोई यंग बंदा, कोई न्यू जनरेशन सोचे भी मत सियासत का, वरना हालात ये होंगे। और मैंने शेख रशीद का एक इंटरव्यू देखा था बहुत पुराना। शेख रशीद मेरे मोहल्लेदार भी हैं, रावलपिंडी में हम एक करीब ही रिहाइश पजीर होते हैं और साथ ही हमारे रहते हैं। मैंने उनका इंटरव्यू सुना था और वो उनसे कहा गया कि क्या आप प्राइम मिनिस्टर बनना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा था जवाब में कि मैं जहां तक पहुंच गया हूं, मुझे यहाँ तक ही रहना है, प्राइम मिनिस्टर का अंजाम बहुत बुरा होता है। क्या कहना चाहेंगे जो इमरान खान के आज के हालात हैं, या जो मुस्तकबिल की पाकिस्तान की सियासत है, ये कहाँ होगी, किधर हम जाके खड़े होंगे, और पाकिस्तान संभलेगा भी कि नहीं? नासिर, ये जो सारा गेम है ना पाकिस्तान में, ये ऑप्टिक्स का है। और यहाँ पे ये पहली मर्तबा है कि कोई ऑप्टिक्स नहीं है, बट ये सबसे बड़ा ऑप्टिक है पॉलिटिकली। इमरान खान साहब जब तक पाकिस्तान में है और जितना अरसा जेल में है, तहरीक इंसाफ का जो फॉलोवर है उसको, वो इमरान खान साहब को नेल्सन मंडेला बना देगा। ये मैं आपको बड़ा क्लियर बता दूं। इमरान खान साहब अगर मुल्क से बाहर चले गए तो उसके पॉलिटिकल ऑप्टिक्स डिफरेंट हो जाएंगे। शायद अब बाहर चले गए तो ये कहा जाएगा कि इतना अरसा तो सस्टेन किया, लेकिन ये इस वक्त जो सारी बहस है ना कि कौन आसाब की जंग पहले हारता है, और अब नून लीग की क़यादत से भी सवाल हो रहा है कि ये अगर जो कुछ हो रहा है, अगर ये कुछ फिर नून लीग के साथ हुआ तो क्या होगा। क्योंकि आज ये बात तो क्लियर हो गई कि 16 माह की गवर्नमेंट थी, अब चली गई, लेकिन सिचुएशन नहीं बदली, तो नून लीग को उसमें अब आप कह दें कि वो आप उतने जिम्मेदार नहीं है, पीपल्स पार्टी को भी आप उतना जिम्मेदार ना समझें। लेकिन आज के जो मनाजर हैं, ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर, ये आज की जो खामोशी है, ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आगे चल के बहुत बड़ा तूफान लाएगी। और मुझे कहीं कोई शुबा नहीं है कि ये जो जेल का जो दौरानिया है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मेक और ब्रेक की बात होने जा रही है, और लेगेसी की बात जो होती है ना, वो होने जा रही है। अब एक चीज और भी समझिएगा नासिर, कि अगर इस तरह का कोई हाई प्रोफाइल शख्स जब जेल में होता है ना, तो जेल में रखने वाले ज्यादा परेशान होते हैं। अल्लाह ना करे खान साहब को तभी तौर पे कुछ हो जाता है, अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो, किसी भी लीडर के साथ कोई इस तरह का मामला हो, तो यहां पे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स कहां पे खड़ी होगी, ये बड़ा मसला है। और इस वक्त हम देख रहे हैं कि ऑलरेडी लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं, लोगों में एक एजिटेशन है, लोग शायद एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं लेकिन माहौल की वजह से नहीं कर पा रहे। अगर ये कुछ चलता रहा तो पाकिस्तान के लिए आगे चल के जो पॉलिटिक्स ब्रीड अब जो तैयार होगी वो और ज्यादा सख्त होके आएगी। या तो एक वो हिस्सा होगा जो पॉलिटिक्स से अब दूर हो जाएगा, लेकिन अब जो लोग पॉलिटिक्स में आएंगे, जो ये सब कुछ देख के आएंगे, वो जिस माइंडसेट के साथ आएंगे वो इंतकामी माइंडसेट के साथ आएंगे, या वो फिर एक ऐसे माइंडसेट के साथ आएंगे कि मुक्का हो जाए। तो वो दोनों ही सूरत हाल आपके लिए अच्छी नहीं है, ना इंतकामी सूरत हाल, ना ही मुक्के की सूरत हाल। आपको चाहिए कैसी लीडरशिप जो बैलेंस रख सके, इदारों में भी, अवाम में भी और पॉलिसीज में भी, इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी। अगर वो बैलेंस नहीं होगा तो फिर कुछ भी नहीं होगा। और एज ऑफ नाउ जितना अरसा आप देख लें, आज बड़े बड़े, मैं अपनी क्या बात करूं, हम खुद खान साहब की पॉलिसीज पे बड़ा तनकीद करते थे, लेकिन अगर आप देखेंगे इस वक्त कितने सारे ऐसे लोग जो खान साहब की पॉलिसी पे तनकीद करते थे, वो कह रहे हैं कि ये तो बड़ा दिलेर आदमी निकला, इतना अरसा उसने जेल में रहा, इतनी मुश्किल हालात में रहा। तो ये माइंडसेट है, ये तब्दील हो रहा है, ये कहीं ना कहीं तहरीक इंसाफ को फायदा भी पहुंचा सकता है, ये नुकसान भी पहुंचा सकता है, और तहरीक इंसाफ से ज्यादा ये पीपल्स पार्टी और नून लीग को नुकसान पहुंचाएगा।
کیونکہ تحریک انصاف کے اوپر تو یہ میکسیمم ہے نا، اس سے زیادہ تو کچھ نہیں ہو سکتا. تحریک انصاف کے زیادہ اور ورسٹ کیا ہو جائے گا کہ آپ تحریک انصاف کا پارٹی کا نشان ختم کر دیں، وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کا لیڈر ہی اگر ان کے ساتھ نہیں ہے تو پھر پارٹی رہے نہ رہے تو وہ میٹر کوئی نہیں کرتا ہے. اور جس دن خان صاحب باہر آ گئے اس دن نشان بھی بحال ہو جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا. اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے لیے پریشانی ہے کہ کہیں اگلا نمبر ان میں سے تو کسی کا نہیں ہے. ایم کیو ایم اور جی ڈی اے کا جو الائنس ہوا ہے سندھ میں، پیپلز پارٹی اس پہ پریشان ہے. گورنر سندھ میاں محمد نواز شریف صاحب سے ملنے لندن گئے، اس پہ پیپلز پارٹی پریشان ہے اور ہونا چاہیے. اس وقت پیپلز پارٹی کے وہ 3 سے 4 بڑے نام، ناصر حسین شاہ صاحب، شرجیل انعام میمن، یہ دونوں نام اس وقت ملک سے باہر ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی سندھ کی جو پالیٹکس ہے اس کو کنٹرول کہاں سے کیا جا سکتا تھا. تو وہ ساری چیزیں ہیں جو پیپلز پارٹی بھی اس وقت دیکھ رہی ہے. بہت شکریہ منیر صاحب، آپ نے مجھے آج پروگرام کے لیے ٹائم دیا. میرے ساتھ موجود تھے منیر میمن صاحب جو کہ اینکر پرسن ہے وینس ٹی وی کے ساتھ، پرائم ٹائم کا شو کرتے ہیں 8 سے 9. انہیں لازمی آپ دیکھا کریں، لائیو پروگرام کرتے ہیں 8 سے 9. آج ہم نے مختلف ٹاپکس پہ بات کی، عمران خان سے لے کر اور چودھری پرویز الہی تک، اور خاص طور پہ عمران ریاض خان کی بھی ہم نے بات کی. میں روزانہ 8 سے 9 بجے لائیو پروگرام کرتا ہوں. میرے ساتھ مختلف پرسنالٹیز اور مختلف اینکر پرسن، جرنلسٹ اور لائرز آپ کو نظر آتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کی سپورٹ رہی تو اسی طرح ہم آواز اٹھاتے رہیں گے، بات کرتے رہیں گے. اور آپ دیکھ رہے تھے میرا آفیشیل یوٹیوب اور فیس بک پیج لائیو. انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ حاضر ہوں گا. ناصر عظیم خان ایڈوکیٹ آپ سے